बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के ब्लॉग में दो तीन खबरें हैं, उनमें से कुछ अहम हैं और कुछ अहम नहीं हैं। अहम खबरें तो यकीनन आप तक पहुंचनी चाहिए, लेकिन उनमें से जो अहम नहीं हैं उनकी क्या ज़रूरत है, ये आपको आगे चलकर पता चलेगा कि ये जो अहम नहीं है आप तक पहुंचाने की ज़रूरत क्यों पड़ी है। पर शुरू करते हैं सऊदी अरब से। सऊदी अरब में एक अमरीकी खातून शिकागो से जिसका ताल्लुक था, वो आई हुई थी। उनके साथ एक वाकया पेश आया होटल के अंदर। ये हमारे बाकी जो मीडिया पर्सन है इस चीज को सामने रख रहे हैं। मेरे तक भी अपने सोर्स के थ्रू ये बात पहुंची है और ये कहा गया है कि ये खबर जरूर अपने चैनल के ऊपर अपलोड करें और लोगों को बताएं इसमें हुआ क्या है। असल में एक खातून जिसमें उनके साथ एक 7 साल का उनका बच्चा और बाकी फैमिली के मेंबरान भी मौजूद थे, उम्रा के घर से सऊदी अरब में मक्का मुकरमा में वो मौजूद थी। अचानक रात को वो सोए हुए थे, अचानक उनके बेटा जिसकी उम्र 7 साल थी, उसकी आंख खुली और उन्होंने एक औरत को या एक मर्द को यानी किसी बंदे को अपने रूम के अंदर अपने बैग्स को खोलते हुए देखा। और उसके बाद फिर वो, जाहिर सी बात है छोटा बच्चा था और उसकी वो नींद की हालत में था, यानी थोड़ा बहुत उसने देखा और फिर उसके बाद उन्होंने आवाज लगाई। जाहिर सी बात है एक बड़ा बंदा होता या कोई कह लीजिए कि कोई एक्टिव होता तो वो उसको पकड़ सकता था, या जो भी मुतलका यानी हिसाब किताब होता या इदारे को जो भी मुतलका लोग हैं उनको जाकर आगाह भी कर सकता था एट अ टाइम। वो बच्चा था, उसने आवाज दी अपनी वालदा को। जितने तक उनकी वालदा उठी इतने तक वो खातून या फिर वो मर्द उस कमरे से निकल चुका था। उसके बाद फिर उन्होंने अपने बैग्स को देखा, उनके बैग्स खुले हुए थे और साथ जो कमरा था उस कमरे का जो लॉक लगा हुआ था वो लॉक बरकरार था। अब उन्होंने सोचा यार ये लॉक तो लगा हुआ है लेकिन बैग्स खुले हुए हैं, मीन्स हो सकता है कि हमारा वहम हो, हम ये समझ रहे हो कि कोई अंदर आया है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता बैग, क्योंकि हम खुद कमरे के अंदर थे तो बैग खुले रह गए हों या इस किस्म का हो। उसके बाद फिर ये पता चला कि कुछ चीजें उनकी गायब थी उनके बैग्स के अंदर से। मतलब ये है कि एक बंदा बाहर से, असल में होता ये है कि ये जो होटल मालकान होते हैं, वो जो बंदे हायर करते हैं, वो जो बंदे मैनेज करते हैं मामलात को, हर होटल में ऐसा ही होता है। जो 5 स्टार होटल होता है उसमें ऐसा ही होता है कि एक तो की जो लोग कमरे के अंदर होते हैं उनके पास होती है और एक मास्टर की होटल वालों के पास होती है। वो इमरजेंसी की सूरत में या किसी सूरत हाल से निपटने के लिए वो इस्तेमाल की जाती है, यानी उनके पास ये इख्तियार होता है, ये इस्तात होती है कि वो कमरे का दरवाजा खोल सकते हैं। अब सीसीटीवी फुटेज का एक मामला भी है, इधर सी बात है, लेकिन कमरे के अंदर तो नहीं, कमरे के बाहर की सीसीटीवी फुटेज जो है वो दिखाई जा सकती है। उस खातून की जानिब से बाद में जाकर रिसेप्शन पे या बाकी जो मुतलका जो डिपार्टमेंट था उसको बताया गया कि ये साथ मेरे वाकया हुआ है, तो मुझे सीसीटीवी फुटेज दिखाई जाए या इसके खिलाफ कोई कार्रवाई की जाए। तो कोई सीसीटीवी फुटेज नहीं दिखाई गई और ना ही उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। यानी अब सवाल यह है कि आपको खुद अपने सामान की हिफाजत करनी होगी। अगर आप लाख लगाकर भी सऊदी अरब के अंदर सोते हैं तो तब भी आपकी चोरी हो सकती है। बहुत से हमारे मीडिया पर्सन ये कह रहे थे कि इसमें सऊदी अरब की हुकूमत का कोई कसूर नहीं है, होटल मालकान का कोई कसूर नहीं है। मेरी नाक़िस राय के मुताबिक इसमें हुकूमत का और होटल मालकान का सरासर कसूर है। उसकी वजह यह है कि इसके जिम्मेदार कौन है, नहीं पैसे कौन ले रहा है, होटल मालकान ही तो पैसे ले रहे हैं ना, तो फिर जिम्मेदारी किसकी होगी। यानी उसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेट उस चीज को किया जाए, उसकी सीसीटीवी फुटेज देखी जाए, वाज़ेह तौर पर पता चल जाएगा कि रात के किस पैर में कौन सा बंदा किस कमरे में दाखिल हो रहा था या फिर नहीं हो रहा था। ये सारी चीजें खुलकर सामने आ जाएंगी। सीसीटीवी फुटेज का ना दिखाना, इससे एक चीज तो वाज़ेह तौर पर नजर आती है कि जो होटल मालकान की जो इंतजामिया है वो इन घनौने खेल के अंदर भरपूर तरीके से मुलव्वस है। और ये ऐसी शिकायत पहले भी हमें मिलती हैं, लेकिन एक शिकायत जो कल से सोशल मीडिया के ऊपर है और ये खातून जिसका शिकागो से ताल्लुक है, उनके साथ एक रियल वाकया हुआ है। तो आप अगर नेक्स्ट टाइम उम्रे के ऊपर या सऊदी अरब में किसी हवाले से जाते हैं तो एहतियात कीजिएगा कि ऐसा वहां पे होता है। लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है हुकूमत से कि सऊदी हुकूमत से कि इसके ऊपर जरा गौर करे, क्योंकि अगर सऊदी अरब में जाकर मक्का मुकरमा में जाकर हरम की हदूद के अंदर इस किस्म की वारदातें होगी तो फिर जाहिर सी बात है इल्जाम तो आएगा। बहरहाल हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर पाकिस्तान से है और पाकिस्तान से मोहसिन अब्बास हैदर, पाकिस्तान के अदाकार हैं और सिंगर हैं। उनकी जिंदगी उजड़ गई है। उन्होंने सुबह अपने इंस्टाग्राम के ऊपर पोस्ट की है
اس سے پہلے محسن عباس حیدر مختلف کہہ لیجیے کہ وہ کنٹروورسیز کا شکار رہے ہیں. ان کی بیوی کے اوپر انہیں تشدد کیا تھا یا نہیں کیا تھا، اس کا ان کے اوپر الزام تھا. اور اس کے بعد پھر پوری انڈسٹری جو پاکستان کی انڈسٹری ہے، فلم انڈسٹری، انہوں نے محسن عباس حیدر کا بائیکاٹ کیا تھا کہ انہوں نے اپنی بیوی کے اوپر تشدد کیا ہے، یہ ان کے اوپر الزام تھا. تو اس کے بعد پھر ظاہر سی بات ہے، جب معاملہ خراب ہوا، ان کی بیوی ان کو چھوڑ کر چلی گئی، اس کی بیٹی تھی وہ بھی چھوڑ کر چلی گئی، اور اس کے ساتھ پھر ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا. یعنی والدین کا سہارا ان کے پاس تھا، والدہ کا انتقال ہو گیا. اب خود انہوں نے ایک انسٹاگرام کے اوپر پوسٹ کی ہے آج اپنے والد کے حوالے سے کہ ان کے والد بھی اس دار فانی کو سے کوچ کر کر چلے گئے، چھوڑ کر چلے گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے. باقی ان کنٹروورسیز جو حساب کتاب ہے ان کی اپنی ذاتی زندگی ہے، اچھا ہے برا ہے، سارے لوگ دیکھتے ہیں، اور خود ان کو پتہ ہے، وہ صاحب عقل بھی ہیں، سب کچھ ہیں ان کے پاس ہے، اور وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ ان کو کس راستے پر چلنا چاہیے نہیں چلنا چاہیے. ان کا اپنا ایک ذاتی میٹر ہے، ہمیں اس میں گھسنے کی ضرورت نہیں ہے. بہرحال جو خبر ہے یہی ہے کہ محسن عباس حیدر پاکستان کی نامور اداکار ہیں، ان کے والد کا انتقال ہو گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے. اب اگلی خبر جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ کچھ غیر امپورٹنٹ بھی ہیں، کچھ امپورٹنٹس نہیں ہیں، اہمیت کے حامل نہیں ہیں، وہ ہے یاسر نواز. پاکستان کے ہدایت کار ہیں، اور ان کی اہلیہ ہے ندا یاسر. وہ بھی مختلف مارننگ شوز میں چولے چولے مارتی رہتی ہے، اور اس قسم کی وہ کہہ لیجیے حرکات کی وجہ سے وہ مشہور بھی ہیں. اور ظاہر سی بات ہے، پاکستانی قوم ہے، وہ اس قسم کی چیزیں دیکھتی بھی ہیں، اور اس قسم کی حرکات کی وجہ سے وہ مشہور بھی ہیں، اور وہ جان بوجھ کر اس قسم کی حرکات بھی کرتی ہیں. اب اس حوالے سے کچھ پلیٹ فارم کے اوپر میں نے دیکھا ہے کہ خبر لگی ہوئی تھی کہ یاسر نواز نے دوسری شادی کی ہے، ندا یاسر کے ساتھ کچھ جھگڑا ہوا ہے. اس حوالے سے ابھی تک جہاں تک میں نے کچھ سورسز سے بات کی ہے جن کا تعلق شوبز سے ہے، کسی نے اس چیز کی کوئی تصدیق نہیں کی. یہ ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، یہ جو شوبز کے لوگ ہوتے ہیں یہ جان بوجھ کر بھی اس قسم کی چولے مارتے رہتے ہیں تاکہ ہم میڈیا کے اندر آئیں اور ہمیں ڈسکس کیا جائے، بات چیت کیا جائے. کبھی کسی کی ویڈیو لیک ہو جاتی ہے، کبھی کسی کی دوسری شادی کے حوالے سے یعنی دوسری بیوی آ جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر وہ بندہ سامنے آ جائے گا اور یہ کہے گا کہ نہیں میں نے دوسری شادی نہیں کی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے. کبھی کسی کی بیوی بھاگ جاتی ہے، کبھی کسی کا مرد بھاگ جاتا ہے. تو یہ شوبز کے اندر زیادہ تر ایسا ہوتا رہتا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ دوڑ ہوتی ہے لائم لائٹ میں رہنے کی، ایک دوسرے سے آگے کی. ایک کہتا ہے میں رہوں، دوسرا کہتا ہے میں رہوں. جس طرح ٹک ٹاک کا یا باقی پلیٹ فارم کا ایک فار یو کا آپشن ہوتا ہے نا، کہ فار یو کے اوپر کون آ رہا ہے، کون چل رہا ہے. تو ان کے اندر بھی یہی ایک کیڑا ہوتا ہے فار یو کے اندر رہنے کا. تو اس قسم کی یہ خبریں دی جاتی ہیں، باقی اس میں کوئی حقیقت کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ جو چھوٹی موٹی چیزیں تھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. اور اس کے علاوہ پاکستان کے باقی معاملات کے اندر، جنرل معاملات کے اندر اگر کوئی چیز، کوئی ڈیولپمنٹ میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.